अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। आखिरकार इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब ने खामोशी तोड़ी और उन तमाम लोगों को जवाब दिया जिन्होंने इंजीनियर साहब की ईरान के मुतल्लिक वीडियो पर मुख्तलिफ एतराज़ात किए थे। चाहे वो किसी सियाक शिकन तज्जिया कार का ये कहना हो कि इंजीनियर साहब रैंड कॉर्पोरेशन के डिफेक्टो चीफ बन चुके हैं, या फिर किसी का ये कहना हो कि सारी जिंदगी इंजीनियर साहब ने हुसैनियत फरोशी की और अब वो मुसलमानों को बुज़दिल बना रहे हैं। और इसी के साथ सबसे पहली बार फॉर्मली इंजीनियर साहब ने साहिल अदीम साहब को जहलम अकेडमी में दावत भी दी है। और फाइनली इंजीनियर साहब ने इयोन पॉडकास्ट के असदुल्ला तारिक साहब को भी जवाब दिया जिन्होंने इंजीनियर साहब के बयान करदा न्यूक्लियर डील के पॉइंट के हवाले से एतराजात किए थे। सबसे अहम खबर तो यह है कि मुहर्रमुल हराम का महीना अभी शुरू हुआ ही नहीं कि अहले तशय्यो उलमाए किराम के खिलाफ साजिशें शुरू हो चुकी हैं। और अभी हाल ही में अहले तशय्यो के एक बहुत बड़े आलिम अल्लामा शहनशाह हुसैन नकवी साहब के खिलाफ गुस्ताखी के फतवे लगाए जा रहे हैं और डॉक्टर जलाली साहब ने तो बाकायदा फांसी का मुतालबा किया। और वीडियो के आखिर में हम ये भी बताएंगे कि फाइनली मौलाना तारिक जमील साहब ने मानसरा इंसिडेंट के हवाले से अपनी खामोशी तोड़ी है। इन तमाम की तमाम खबरों को देखने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। लेकिन सबसे पहले मैं चाहूंगा कि इंजीनियर साहब की आज की वीडियो के क्रिटिकल पॉइंट्स को डिस्कस किया जाए। सबसे पहले तो इंजीनियर साहब ने यह फरमाया कि जिस चीज का खौफ था वही हुआ, क्योंकि पहले ईरान और इसराइल की जंग चल रही थी, लेकिन अब फाइनली अमेरिका ने जो ईरान पर B-2 बॉम्बर से अटैक कर दिया है, तो अब अमेरिका भी इस जंग के अंदर इन्वॉल्व हो चुका है। कुछ उम्र देख ले, अगलों ने निकाल दिया सुबह सवेरे, ठीक है। एटलीस्ट 6 बम उन्होंने वो बड़े वाले फेंके हैं। एक बम की कीमत $300 मिलियन है, अरबों डॉलर उन्होंने फूंक दिए हैं थोड़ी सी देर के अंदर, और 3 उनकी साइट्स तबाह कर दी हैं। अब ज़ाहिर ईरान तो कह रहा है कि हमने शिफ्ट कर दिया था, पता नहीं कौन सी स्ट्रेटेजी है ये। अगर वो कह रहे हैं कि हमने शिफ्ट कर दिया था, भाई शिफ्ट कर दिया तो उनको क्यों बता रहे हो? जहां शिफ्ट किया वो दोबारा उधर बम फेंक देंगे। तुम्हारा तो काम यह है कि ठीक है जी, कोई मजलूम मान जाओ कि जी आप तो तबाह कर दिया यार, आप तो खत्म करो जंग को। उसकी बजाय कह रहे नहीं हमने तो पहले निकाल लिया था। पता नहीं कौन इनको मत देता है कि टार्जन बनो यार। इस तरह अगर टार्जन बनोगे वो तो नहीं छोड़ेंगे। बल अब अमेरिका कूद चुका है इस जंग के अंदर। जिस चीज का मुझे खदशा था, खुदा न खास्ता अमेरिका बीच में ना आया। अब ज़ाहिर अमेरिका आया है, उसने ये हरकत परफॉर्म की है। ईरान इसका जवाब देने की कोशिश करेगा, अपनी फेस सेविंग तो करने की कोशिश करेगा, और एक नया पंडोरा बॉक्स खुल जाएगा। अमेरिका के हमले पर दुख का इजहार करने के बाद अब इंजीनियर साहब अपने मुखालिफिन की तरफ रुख करते हैं, जिन्होंने इंजीनियर साहब की राय पर तबसरा करते हुए इंजीनियर साहब के मुहर्रिकात तय किए और इंजीनियर साहब के हवाले से ये फरमाया कि इंजीनियर साहब सहूनियों की जुबान बोल रहे हैं। इंजीनियर साहब ने इसका जवाब देते हुए ये फरमाया कि असल में इन लोगों को मसला बात से नहीं बल्कि शख्सियात से है। अगर इनको मसला मेरी राय या फिर मेरी बात से होता तो ये इंसाफ के उसूल के मुताबिक अदनान रशीद के खिलाफ भी वीडियोस बनाते, क्योंकि अदनान रशीद साहब अभी भी मुसलमानों से ये मुतालबा कर रहे हैं कि वो ईरान जैसी जालिम हुकूमत को सपोर्ट ना करें। अब हम कोई बात कर रहे हैं तो वो अपने मुकदमे में कर रहे हैं, उसकी बुनियाद के ऊपर किसी का मुहर्रक तय करना कि जी ये यहूद व नसारा का एजेंट है, इसलिए ये बात कर रहा है। तो फिर मैं ये कहूंगा कि यहूद व नसारा के असल एजेंट तुम हो। तुम चाहते हो कि ईरान को हल्लाशेरी दो ताकि वो अमेरिका से टकराए और अमेरिका उसका कचूमर निकाल दे, और तुम तो ईरान वालों को वैसे काफिर समझते हो। तुम देवबंदियों के, बरेलवियों के और वाबियों के एजेंडे के ऊपर हो। अंदर से तुम ये हो, चाहते हो कि ईरान मर जाए। तो मैं भी ये मुहर्रक तय कर सकता हूं ना। स्टोरी बनाने को तो कोई भी बनाई जा सकती है। जिस तरह मैं कह रहा हूं कि ईरान को इस वक्त किसी तरीके से जंग रुकवानी चाहिए, वरना कचूमर निकाल देंगे। निकाल दिया सुबह कचूमर उन्होंने। अब अमेरिका भी आ गया जंग में, और किसी की जरूरत नहीं, सब बयान देंगे। तकलीफ सिर्फ ईरान के लोग काटेंगे, या मेरे जैसे लोग जो मुस्लिम हैं वो काटेंगे। ये तो एसी वाले कब्रों में बैठ के इनको तो विलाग करने का और मौका मिल जाएगा। फिर वो लोग जो ये कह रहे हैं कि ईरान और अमेरिका और इसराइल नूरा कुश्ती कर रहे हैं, असल में ईरान इन्हीं का एजेंट है, उनके बारे में कोई नहीं बोल रहा। क्यों? वो वाबी हैं, देवबंदी और अहले हदीस। उनके खिलाफ बोलने से इनको लानते पड़ेंगी। फिर ये अपने उन वाबियों के मदरसों में जाके दर्स नहीं दे सकते। अगर ये मुझसे मिजाज हो तो उनके बारे में भी बोले ना। उनमें से एक वो है जो पिछले दिनों कादियानियों के हाथों जलील हुआ। We should not support either of the sides. Okay, we should not support them. Iran has committed more criminal damage against the Muslims than the Israelis, have no doubt, but both are as evil as each other. This is my opinion. उनमें से एक वो है जो पिछले दिनों कादियानियों के हाथों जलील हुआ, नाम लिए बगैर, चिश्ती रसूलुल्लाह और थानवी रसूलुल्लाह का दिफा करके। उसने तो बकायदा वीडियो में आगे कहा है कि नूरा कुश्ती है, दोनों मिले में, लेकिन उसके खिलाफ किसी मोटिवेशनल स्पीकर का क्लिप नहीं आएगा उसकी तस्वीर लगा के, और उसका मुहर्रक भी कोई तय नहीं करेगा। और अगर मेरे जोर लगाने पे किसी ने कोई वीडियो रिकॉर्ड भी करवाई ना, तो वो ऐसे तरीके से रिकॉर्ड करवाएगा कि उनसे दोस्ती भी ना टूटे। पिछले दिनों आपने देखा कि हमारे जो साहिल भाई हैं, उनके साथ ऑनलाइन पॉडकास्ट की एक मौलवियों के फ्रंटमैन ने, जब साहिल भाई मेरे बारे में बोल रहे थे तो वो कितना एंजॉय कर रहा था। जैसे ही मुफ्ती तारिक मसूद साहब का नाम लिया, उसका फ्यूज ही उड़ गया, वो रोकना शुरू हो गया। अब आपको पता चल गया इनके सबके चेहरों के नकाब उतर रहे हैं। अपनी इसी वीडियो के अगले सेगमेंट में इंजीनियर साहब ने इन्हीं जज्बाती मुखालिफिन को ये कहा कि अगर आपने इख्तिलाफी राय करने का तरीका सीखना ही है तो इयोन पॉडकास्ट की असदुल्ला तारिक साहब से सीख लेते, क्योंकि उन्होंने भी मेरे खिलाफ वीडियो बनाई थी, लेकिन कहीं भी उन्होंने मेरे मुहर्रिकात तय नहीं किए। अब यहाँ पे इतवार वाला दिन गुजरा था तो हमारे बड़े भाई इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब ने क्लिप शूट करवाया था। उन्होंने अपना मौक़िफ़ इस चीज़ के ऊपर रखा। उनका मौक़िफ़ ये था कि ईरान जो जवाब दे रहा है वो बहुत बहादुर है और दलेर है, लेकिन वो ये जंग जीत नहीं सकता।
جب تک کہ مسلم ممالک اکٹھے نہ ہو. بالکل درست بات ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ امریکہ کیونکہ غوث وقت ہے, وہ یہ بات تفنن میں کرتے ہیں, کیونکہ امریکہ غوث وقت ہے تو لہٰذا جو امریکہ کہہ رہا ہے ایران کو مان لینا چاہیے, ایران کو ڈیل اسٹرائک کر لینی چاہیے. میرا یہ خیال ہے کہ شاید اس وقت تک فیکٹ سامنے علی بھائی کے نہیں آئے تھے, یا شاید ان کی ریسرچ میں کمی کوتاہی رہ گئی تھی. علی بھائی یہ بھول رہے ہیں کہ ایران اور امریکہ نیگوشیٹ کر رہے تھے تو اسرائیل نے حملہ کیا تھا. یہ جو پہلے دن آپ انٹیلیجنس فیلئر دیکھتے ہیں, اس کی ایک ہی وجہ ہے, یہی نہیں کہ ایرانی انٹیلیجنس کمزور ہے یا وہ بیوقوف ہیں. امریکہ نے ایشورٹیز دی ہوئی تھی کہ میں اور آپ نیگوشیٹ کر رہے ہیں, آپ پہ کوئی حملہ نہیں ہوگا. اتنا دوگلا پن دیکھنے کو ملا. یعنی کہ آپ ایسے موقع پہ کیسے گفتگو کریں گے. ہمارے جو اسد اللہ بھائی ہیں, ایون پوڈ کاسٹ بھی کرتے ہیں, اپڈیٹس کے نام سے بھی ان کا چینل ہے, انہوں نے بھی میری ویڈیو کے اوپر ایک پوائنٹ کے اوپر اپنے کامنٹس دیے, لیکن احترام کے دائرے میں. انہوں نے کہا کہ انجینئر صاحب ایران کے ساتھ ہے اور ایران کے ساتھ جو کچھ ہوا اسے وہ دہشت گردی سمجھتے ہیں, لیکن اس جگہ پہ ہمیں ایک اختلاف ہے ان سے. انہوں نے اختلاف ریکارڈ کروایا, اس کا جواب بھی میں دے دوں گا, ویسے فون پہ میں ان کو دے چکا ہوں. تو انہوں نے محرک کوئی طے نہیں کیا, اختلاف کرنا آپ اس طریقے سے کریں اور پوری بات کریں. اب جب جواب انہوں نے ریکارڈ کروایا تو انہوں نے اس بات کو پکڑا جو میں نے اس میں کہا تھا کہ ایران کو ڈیل کر لینی چاہیے. اس کا جواب یہ ہونا چاہیے تھا ایران کو ڈیل نہیں کرنی چاہیے. لیکن آپ ذرا غور سے سنیں, انہوں نے پورے ولاگ میں یہ بات کی نہیں ہے, انہوں نے رخ ہی دوسری طرف ڈال دیا. انہوں نے کہا کہ ایران ڈیل نہیں کر سکتا. یہ گالی کوئی اور ہے. میں نے کہا ایران کو اگر ڈیل ملے تو ڈیل کر لینی چاہیے. اس کا جواب یہ ہونا چاہیے تھا کہ ایران کو ڈیل نہیں کرنی چاہیے. یہ انہوں نے اس لیے نہیں کہا کہ انہیں بھی پتا ہے کہ ڈیل کر لینی چاہیے, جنگ رکنی چاہیے. اس کی بجائے انہوں نے کہا ایران تو بیچارہ ڈیل کر ہی نہیں سکتا, کیونکہ اگر وہ ڈیل کرے گا تو پھر دوبارہ سے اسرائیل کو ہلہ شیری ملے گی, پھر وہ اٹیک کرے گا اور وہ ان کا چوبر نکال دیں گے, لہٰذا ڈیل کرنے کا کوئی فائدہ نہیں. مراد یہ کہ ان کے ساتھ جنگ کرو. تو یہ ان کا موقف ہے. میرا موقف یہ ہے کہ ڈیل کرنی چاہیے. اب عام بندے کا کام یہ ہے کہ دیکھے کہ کس کا موقف علمی طور پر, ورلڈ پالیٹکس میں دنیا کیا سوچتی ہے, پلس ایران کی اپنی خواہش کیا ہے. یہ اب میں اسد اللہ بھائی کو جواب دے رہا ہوں, جو میں نے فون پہ بھی ان کو دیا اور ویڈیو میں بھی دے رہا ہوں, کہ ایران تو چاہتا ہے کہ وہ ڈیل کرے. تو اب مجھے بتائیں ڈیل کرنا ایران کی خواہش ہے یا میری خواہش ہے. تو پھر میں نے اسد اللہ بھائی سے جب یہ ساری بات کی, ان کا مجھے پتا ہے آپ کا موقف بھی اور یہ بھی. اور پھر انہوں نے فون پہ یہ بات بھی مانی کہ واقعی اگر اوریجنل ڈیل آفر کی جائے تو ایران کو ڈیل کرنی چاہیے. میں نے کہا آپ نے ویڈیو میں تو بات ہی اور طرف کر دی. آپ کا کام تھا کہ آپ یہ جملہ اس میں بولتے کہ اگر واقعی ایران کی مرضی کے مطابق ڈیل ملتی ہے تو ڈیل کرنی چاہیے. آپ نے کہا کہ ایران ڈیل کر نہیں سکتا, تو یہ آپ کو نہیں کرنا چاہیے تھا. اپنی اسی ویڈیو کے دوران آخر کار انجینئر صاحب نے ساحل ادیم صاحب کو فارملی جہلم اکیڈمی آنے کی دعوت دی اور یہ کہا کہ آپ کے جتنے بھی اختلافات ہیں آپ جہلم اکیڈمی میں آ کر یہاں پر ڈسکس کر سکتے ہیں. اور میں نے کہا کہ وہ آپ کے ساحل بھائی کی طرح آج کل جن کے ساتھ آپ پوڈ کاسٹ کرتے تھے, کہتے ہیں وہ تو باہر گئے ہیں. میں نے کہا اس وقت تو ضرورت ہے کہ وہ اپنا بیانیہ رکھیں سامنے. کہتے ہیں میں ان سے رابطہ کرتا ہوں. میں نے کہا رابطہ کریں اور انہیں جہلم اکیڈمی لے آئیں. یہ پہلی دفعہ میں نے آفیشلی اب کیمرے میں بھی دعوت دے رہا ہوں کہ ساحل بھائی کو آپ اکیڈمی لے آئیں اور بیٹھ کے ہمارے ساتھ ڈسکشن کر لیں اس ٹاپک کے اوپر, ایک دوستانہ ماحول میں. یہ کوئی ڈیبیٹ نہیں ہوگی, کوئی مناظرہ نہیں ہوگا. اپنا موقف رکھیں قرآن و سنت کی روشنی میں, ہم بھی اپنا موقف رکھیں گے تاکہ پبلکلی لوگوں کو پتہ چلے کہ آپ کہنا کیا چاہ رہے ہیں اور میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں, فیکٹس اور فگرز کے ساتھ, جذبات کے ساتھ نہیں. اس کے بعد انجینئر صاحب نے ان تمام لوگوں کو جواب دیا جو انجینئر صاحب پر یہ اعتراض کر رہے تھے کہ انجینئر صاحب نے آئرن ڈوم کو حفیظہ اللہ کہہ کر اسرائیل کو دعائیں دی ہیں. پھر میری پرانی ایک ویڈیو اٹھائی تھی, انجینئر صاحب نے آئرن ڈوم کو حفیظہ اللہ کہا. او بھائی وہ تفنن میں ایک بات ہو رہی تھی, ایک بندہ یوروشلم سے آیا, 1.5 سال پرانی میری ویڈیو, اور وہ کہہ رہا ہے کل ایران نے یہاں پھینکے تھے اور اگر یہ آئرن ڈوم نہ ہوتا تو ہم تو یہاں UN کی طرف سے ہیں, مسلمانوں نے بھی مرنا تھا اس میں آ کے. تو میں نے اس کو کہا, میں نے کہا یار دیکھ لیں آپ کی حفاظت غوث پاک نے نہیں کی ہے, آئرن ڈوم حفیظہ اللہ نے کر دی آپ کی حفاظت, ادروائز ایران کے جو بم ہے وہ آپ کے اوپر بھی کرنے تھے. کہتے ہیں جی بالکل علی بھائی ایسا ہی ہے. یہ ایک بات ہو رہی, اس کو اٹھایا اور اس طرح انہوں نے کہا یہ تو یہودیوں کے ساتھ ملا ہوا ہے, ایک جگہ مسکین سی شکل. آج اگر ہمیں اجازت ملے تو ہم اسرائیل چلے جائیں, کیونکہ پاکستان کے پاسپورٹ پہ جا نہیں سکتے. بعد میں پتہ چلا کہ جی نیدرلینڈ کا پاسپورٹ نکلا ہے. اب کیا مسئلہ ہے, اب کہتے ہیں جی میں کیا کروں گا ادھر جا کے. بھائی جب ہم کہہ رہے تھے کہ اس طرح جا کے کوئی کچھ نہیں کر سکتا تو اس وقت کہتے تھے تم ملے ہوئے ہو. اسی طریقے سے دوسرے صاحب ہیں, وہ کہہ رہے ہیں مجھے F-16 دے دیں میں اڑا لوں گا. اب وہ کہہ رہے ہیں میں نے تو تفنن کے طور پہ بات کی ہے کہ میں F-16 اڑا سکتا ہوں, حالانکہ کوئی تفنن نہیں. انہوں نے کہا کہ آپ لوگ پھر میرے اوپر بات کریں گے, اللہ کا فضل ہے, میں اس بات کو رہنے دیں. وہ تو سیدھا سیدھا کہہ رہے ہیں اڑا سکتا ہوں, اور دوسرا F-16 اڑا کے کیا کریں گے آپ, خود کچھ حملہ کر دیں گے. F-16 پہنچنے بھی نہیں دینا انہوں نے ادھر. اتنا آسان معاملہ یار. اور اپنی اس ویڈیو کے آخر میں انجینئر صاحب نے فائنلی حسینیت فروشی کے اعتراض کا بھی جواب دیا. انجینئر صاحب نے فرمایا کہ سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو یزید کے خلاف جنگ نہیں لڑنے کے لیے گئے تھے, وہ تو صرف کوفہ جا رہے تھے تاکہ وہاں کے حالات کا جا کر جائزہ لیں. میرا تو پہلے دن سے ہی یہی موقف ہے, لہٰذا مجھ پر یہ الزام لگانا کہ میں حسینیت فروشی کر رہا ہوں یہ سراسر غلط بیانی ہے. اچھا یہ بھی تھوڑی مسکنسیپشن اپنی کلیئر کر لیں. اکثر لوگ جو ہے نا ہمیں بھی تانا دے رہے ہوتے ہیں کہ جی انجینئر صاحب حسین کی باتیں کرتے ہیں اور پھر ہمیں امریکہ سے ڈراتے ہیں. ایسا نہیں بھائی, حسین ابن علی نے اس طرح جان نہیں دی ہے, آپ کو غلط بتایا گیا. تھوڑا سا آپ خود بھی غور کریں گے آپ کو پتہ چل جائے گا. حسین ابن علی کربلا میں جنگ لڑنے نہیں گئے تھے, میدان جنگ میں بیوی بچے نہیں ساتھ جاتے.
आले रसूल क्या शरीयत की खिलाफ वर्जी कर सकते थे? वो तो हजारों खतूत आए थे कूफा से, चूंकि 5 साल तक कूफे में अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अलैहि सलाम खलीफा राशिद के तौर पर रहे, लोग उनसे इश्क करते थे। और हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला ने जाते जाते सुलह हसन की वो शर्त तोड़ी और यजीद को अपनी जगह नामजद किया। तो कूफियों ने खतूत लिखे हुसैन इब्न अली को कि वो खुद तो चला गया और अपनी जगह एक और बिठा गया, तो आपकी जिम्मेदारी है कि उम्मत को लीड करें और आप यहां आए, हम यहां से क्याम करेंगे। हुसैन इब्न अली बीवी बच्चों के साथ कूफे शिफ्ट हो रहे थे, वहां से अपनी पॉलिटिकल स्ट्रगल को उन्होंने लॉन्च करना था। जंग पता नहीं कब होनी थी, वो रास्ते में रोक लिए गए और उनके ऊपर जंग मुसल्लत कर दी। इस वजह से ये सारा मामला हुआ। वो जंग लड़ने तो गए नहीं थे। ये नहीं है कि हुसैन इब्न अली का ये दर्स है कि आप जो है वो अपनी मेजरमेंट ना करें और जाके इस तरीके से हुकूमत से टकरा जाए। ये इस तरह नहीं हुआ था यार, झूठ ना बोलो। एटलीस्ट शिया ने अली को तो ये बात पता है ना, सुन्नी तो है इस मामले में नाबलद है। इस तरह गलत पिक्चर ना पेश करें आप। नेक्स्ट अपडेट ये है कि रिसेंटली जावेद अहमद गामरी साहब ने कल रात को ईरान इसराइल जंग के हवाले से तबसरा करते हुए ये फरमाया कि अमेरिका का ईरान को इस बात पर आमादा करना कि वो उसके साथ न्यूक्लियर डील कर ले, ये सरासर नाइंसाफी है। या तो किसी के पास जौहरी हथियार होने ही नहीं चाहिए या फिर सबको बनाने का मौका देना चाहिए। ईरान के खिलाफ जो इक़दाम किया गया है उसको जिस पहलू से भी देखिए, वो इसराइल ने किया या अमेरिका ने किया है, बिल्कुल बिला जवाज़ है। उसके लिए जो इस्तदलाल किया जा रहा है उसके पीछे भी कोई अखलाकी दलील नहीं है। जौहरी हथियार अगर नहीं होने चाहिए तो दुनिया में किसी मुल्क के पास भी नहीं होने चाहिए। इसमें कोई शुबा नहीं कि जौहरी हथियार रखने का सिरे से कोई जवाज़ ही नहीं है। हथियार वही होने चाहिए जो मुकातिलीन के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होते हैं, कॉम्बेटेंट्स के ख़िलाफ़। गैर मुकातिलीन के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होने वाले हथियार कत्ल आम के हथियार हैं, इस वजह से बिल्कुल नाजायज़ है। ख़ुद ईरान के रहनुमाओं ने, और मजहबी रहनुमाओं का मैं जिक्र कर रहा हूँ, यही फतवा दे रखा है। चुनांचे इस तरह के हथियार अगर नहीं होने चाहिए तो मैंने अर्ज़ किया कि पूरी दुनिया में नहीं होने चाहिए, ना अमेरिका के पास होने चाहिए, ना रूस के पास होने चाहिए, ना बरतानिया के पास होने चाहिए। और अगर ये ज़ैद बकर के पास हैं तो फिर दुनिया में किसी दूसरे को इससे रोकने के लिए क्या जवाज़ होगा। इसलिए मैंने अर्ज़ किया कि ये हमला, इस हमले की धमकियाँ, इसके लिए अब तक जो कुछ कहा गया और जो कुछ किया गया है वो सरासर बिला जवाज़ है। और जब बिला जवाज़ किसी की जान ली जाए या जान लेने की बातें की जाए तो ये ना जंग है, ना जिहाद है, ना कोई नेकी और खैर का काम है। ये दरहकीकत एक मुजरिमाना फेल है जो हमेशा तारीख़ में भी मज़मूम रहेगा और इस तरह के अफ़ाल का इर्तिकाब करने वालों को क़यामत में परवरदिगार के सामने भी जवाबदेह होना पड़ेगा। वैसे गामरी साहब के इस बयान के बाद उन लोगों को मातम करना चाहिए जो आए दिन उनको अमेरिका का एजेंट और रैंड कॉर्पोरेशन मुस्लिम डिक्लेयर करते हैं। नेक्स्ट अपडेट ये है कि रिसेंटली अहले तशय्यो के एक बहुत बड़े आलिम अल्लामा शहनशाह हुसैन नकवी साहब पर गुस्ताखी का इल्जाम लगाया जा रहा है, क्योंकि उन्होंने एक बयान के दौरान ये कह दिया कि सैयदना अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तमाम के तमाम पैगम्बरों से अफजल हैं सिवाय नबी इस्लाम के। और उन्होंने ये कहा कि जो शख्स सैयदना अली की विलायत का कायल नहीं वो मुसलमान ही नहीं हो सकता। उनका ये बयान देना ही था कि बरेलवी मकतबा फिक्र के जय्यद आलिम डॉक्टर मोहम्मद अशरफ जलाली साहब ने उनके खिलाफ फतवा जारी किया और हुकूमत पाकिस्तान से ये मुतालबा किया कि उनको कोड़े लगाकर फांसी दी जाए। सरकार दो जहां के अलावा, खत्मुल अंबिया के अलावा, खातमुल अंबिया के अलावा तमाम अंबिया से भी अफजल अली, गदीर से पहले कोई मर गया होता तो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पे जन्नत मिल जाती, लेकिन गदीर के बाद ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पे जन्नत नहीं मिलेगी, अली वलीउल्लाह पढ़ना पड़ेगा। कराची का एक जुला नकवी है या खामखा नकवी है, उसकी मैंने वो चंद जुमले किसी ने सुनाए तो इस कदर बदबख्त है कि वो तमाम अंबियाए किराम की तौहीन कर रहा है कि उन पर हजरत मौला अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को अफजल करार दे रहा है सिवाय हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और फिर आपकी खत्म नबूवत का भी इनकार कर रहा है एक गड़ा हुआ कलमा पेश करके कि अगर ये ना पढ़े तो बंदा मुसलमान ही नहीं होता, ना जन्नत में जा सकता है। हालांकि इस्लाम में शहादतैन है, अल्लाह को वहदहू ला शरीक मानना और हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानना, ये जन्नत की टिकट है। उसने अपनी तरफ से घड़ के एक और बयान कर दी है, एक मोमिन की तकफीर भी बहुत बड़ा जुर्म है, और उसने इस पूरी उम्मत के जो अफजल तरीन लोग हैं उनको काफिर कहा है और सब अहले बैत अतहार रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम की तकफीर की है। हमारा ये मुतालबा है कि फौरी तौर पर उस शख्स को गिरफ्तार किया जाए, वो जुला नकवी जो है, और उसके खिलाफ वो कार्रवाई की जाए कि उसको निशाने इबरत बनाया जाए बेशक, और उसकी हर किस्म की जो तबलीगें हैं ये झूठी, इन पर पाबंदियां लगाई जाए, उनको फोर्स शेड्यूल में रखा जाए और फिर उसको कोड़े मारकर उसको फांसी दी जाए। उसने रिसालत की भी तौहीन की, अहले बैत की भी तौहीन की। अल्लामा शहनशाह हुसैन नकवी साहब के इसी बयान के दिफा में मुफ्ती फजल हमदर्द साहब सामने आए और ये कहा कि हर मकतबा फिक्र को उसके अकीदे बयान करने की इजाजत होनी चाहिए, क्योंकि बहुत से अहले सुन्नत के उलमाए किराम भी ईमान अबू तालिब के कायल नहीं और नबी अलैहिस्सलाम के वालिदैन को नाउज़ुबिल्लाह मुसलमान नहीं समझते। अल्लामा साहब ये अपने
اپنی محافل میں، اپنی مجلس میں، اپنے مدرسے امام بارگاہ میں اپنا عقیدہ بیان کر رہے ہیں. تو ایک شخص اگر اپنی مجلس میں عقیدہ بیان کر رہا ہے تو اس کو آزادی ہونی چاہیے. کیا ہم اہل سنت اپنے مدارس میں، اپنے مساجد میں اپنے عقائد کھل کے بیان نہیں کرتے؟ کبھی شیعہ نے اس پر اعتراض کیا ہے کہ ہم اپنے مدارس میں کیوں عقائد بیان کر رہے ہیں؟ کیا ہمارے مدارس کے اندر یا ہماری مساجد میں جناب ابو طالب کی تکفیر نہیں ہوتی؟ حضرت ابو طالب کو کافر نہیں کہتے ہیں. ہم اہل سنت مانتے ہیں، ہم اہل سنت کا یہ ایک نظریہ بیان ہوتا ہے. تو کیا اس پر واویلا کرنا چاہیے کسی کو شیعہ اٹھ کے کہے کہ جناب یہ کیوں ایسا کرتے ہیں؟ بھائی ہمارا نظریہ اہل سنت کا بیان کرتے ہیں ہمارے مدارس میں. تو بات کیا ہے؟ اسی طرح رسول اللہ کے والدین کے اوپر ہمارے اہل سنت میں مدارس میں اس عقیدے اور نظریوں کو بیان ہوتا ہے. کبھی کوئی نہیں کہے گا آپ کو کہ جناب یہ توہین کر رہے ہیں، کیونکہ ایک نظریہ اور عقیدہ ہے، اس پر آپ توہین کا الزام نہیں لگا سکتے. نیکسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ آخر کار مولانا طارق جمیل صاحب نے مانسیرا انسیڈنٹ کے حوالے سے خاموشی توڑی، جہاں پر دیوبند کی تبلیغی جماعت نے مولانا طارق جمیل صاحب کے بیان پر پابندی لگائی تھی اور ان کو اجتماع کے دوران بیان نہیں کرنے دیا گیا تھا. ان کا کہ مانسیرا میں کہنے بڑا افسوسناک واقعہ پیش آیا، تو کہہ رہے ہیں کہ اس سے بڑا دل پریشان ہے، اور اس وقت جو تبلیغی جماعت کے اندر اختلافات نظر آ رہے ہیں ان میں ہم جیسے لوگ کہاں کھڑے ہیں. ایک طرف جماعت کے بڑے بزرگ ہیں جن کا احترام لازم ہے، دوسری طرف آپ جیسے محبوب اور دلوں پر اثر رکھنے والے مبلغ ہیں، تو ہم کس کا ساتھ دیں؟ اور میں تو ایک تبلیغ کا ادنا سا رکن ہوں، تو میرا ساتھ تو تب دو جب میں اس کی دعوت دے رہا ہوں. میں تو دعوت یہی دیتا ہوں بھائی جا کے وہاں مرکز میں وقت لگاؤ، وہیں سے چلنا شروع کرو، 4 مہینے وہیں رجوع کرو. یہ میرا اختلاف ان سے ذاتی طور پر ہے، لیکن میں تبلیغ سے کسی کو روکوں یا ریونڈ سے روکوں یہ تو پھر بددیانتی ہوگی. اختلاف میرا حق ہے جو اللہ نے مجھے دیا ہے، تو لہذا اس سے پریشان نہیں ہونا چاہیے، یہ فطری چیز ہے. میں نے کبھی بیان کا مطالبہ رکھا ہی نہیں، کبھی بھی نہیں رکھا. میرا بیان کراؤ، اتنے سالوں سے ہو رہا ہے، خاموش رہا ہوں. یہاں انہوں نے، میں نے کہا میرا ظہر کا بیان کروا دو، مجمع بہت زیادہ آیا نوجوانوں کا میرے نام پر، تو سارے خاموش بیٹھے رہے، تو مجھے تھوڑی دکھ ہوا. میں نے چڑھ کے کہا ٹھیک ہے پھر میں کل کروں گا بیان. ایسا نہیں کہ میں نے کوئی اس کو کرنا تھا، دکھ سے میں نے کہا. اس کے نتیجے میں جو ہوا اس پر میں بولا کہ جس راستے سے میں نے جانا تھا وہاں 27 گاڑیاں کھڑی کر دیں، 3 راستے اور تھے اجتماع گاہ کو، ان میں کھڈے کھود دیے. تو یہ صبر میرا اپنی ذات کے لیے آج بھی ہے. اور بولنا جب تبلیغ پہ حرف ہے، یہ میرا شروع سے ہے. فرق یہ ہے کہ اس وقت میڈیا کوریج نہیں تھی، اب میڈیا کوریج تھی، اس پر پھر میں نے ان سب کو، یہ سارے تو مجھ سے چھوٹے ہیں. یہ تھی آج کی ساری اپڈیٹ. اگر آپ مسلم ٹوڈے کے آفیشیل واٹس ایپ گروپ کو جوائن کرنا چاہتے ہیں تو اس کی لنک ڈسکرپشن میں پرووائڈ کر دی گئی، آپ اس کو جوائن کر سکتے ہیں. اور ملتے ہیں اسی طرح کی نئی اپڈیٹس کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.